वॉइस ऑफ अमेरिका के हफ्तावार प्रोग्राम इंडिपेंडेंस एवेन्यू में खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद आतिफ। अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान की बर्री अफवाज के सरबराह जनरल राहील शरीफ, जो कि आजकल अमेरिका के दौरे पर हैं। यहाँ अमरीकी अफवाज और इंतज़ामिया के आला ओहदेदारों से उनकी मुलाकातों का सिलसिला भी जारी है। जनरल राहील शरीफ ने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र सूजन राइस, नायब अमरीकी वज़ीर दिफा बॉब वर्क और अमरीकी जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ जनरल मार्टिन डम्पसी से अहम मुलाकातें की हैं। जनरल राहील शरीफ ने इन मुलाकातों में अमरीकी ओहदेदारों पर यह वाज़ेह किया कि पाकिस्तान मुल्क में हर किस्म की दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई कर रहा है और पाकिस्तानी फ़ौज खित्ते में अमन कायम करने के लिए अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रही है। आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू के लिए मेरे साथ शामिल हैं स्काइप पर अमेरिका में बफलो यूनिवर्सिटी में खारजा अमूर के प्रोफेसर फैज़ान हक और पाकिस्तान से स्काइप पर ही दिफाई अमूर के माहिर एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी साहब। कुछ देर पहले मैंने पाकिस्तान के मुशीर बराए कौमी सलामती और खारजा अमूर सरताज अजीज़ साहब से पाक अमरीका ताल्लुकात, भारत के साथ कंट्रोल लाइन पर और सरहद पर फायरिंग के वाक़यात और पाक अफगान ताल्लुकात पर बात की। अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात पर पूछे गए सवाल पर उन्होंने क्या कहा, आइए सुनते हैं। काफी बेहतरी आई है जी, जब से हमारी हुकूमत आई है उसके 1 महीने के बाद ही 2 महीने के बाद ही सेक्रेटरी कैरी यहाँ आए थे। जो स्ट्रेटेजिक डायलॉग था जो 2010 में शुरू हुआ था और उस 2010 में 3 सेशन हुए थे उसके, वो सस्पेंड हो गया था 2011-12 में, क्योंकि वो रेमंड डेविस का वाक़या हुआ, फिर सलाला का वाक़या हुआ, फिर अब्बाद का वाक़या हुआ। तो वो फिर पिछले साल वो इस साल रिवाइव हुआ। वो पहले तो अक्टूबर में नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर साहब वहाँ गए थे, ओबामा से मुलाकात हुई, वो बड़ी कामयाब थी। उसके बाद जनवरी में मेरे लेवल पर, फॉरेन मिनिस्टर लेवल पर स्ट्रेटेजिक डायलॉग हुआ। उसके 6 वर्किंग ग्रुप हैं, उनका शेड्यूल जो है वो अच्छी तरह चल रहा है। अब अगले साल के शुरू में अगला राउंड होगा स्ट्रेटेजिक डायलॉग और कैरी साहब जो है पाकिस्तान आएंगे। तो ये काफी अच्छी पेशरफ्त है। उसमें जो डिफेंस साइड है वो भी अब कवर हो रही है। तो मेरा ख्याल है कि हम बेहतरी की तरफ बढ़ रहे हैं और उसमें जाहिर है कि जो हमारा एक बुनियादी मकसद है वो इक़्तिसादी ताल्लुकात को बेहतर करने का है, खासतौर पर ट्रेड के हवाले से, इन्वेस्टमेंट के हवाले से। तो और अभी जब फाइनेंस मिनिस्टर वहाँ थे तो उन्होंने बादशाह डैम के हवाले से एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस की और इन्वेस्टर्स को बुलाया। तो इस किस्म की जो एक्टिविटीज़ हैं ये मजीद उम्मीद है कि इन्वेस्टर भी प्रमोट करेंगे और तिजारत में भी इजाफा हो। फैज़ान हक साहब, जनरल राहील शरीफ के दौरे में बहुत अच्छी खबरें आई हैं। दहशतगर्दों के खिलाफ फ़ौज के ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्ब को सराहा गया है। जनरल राहील शरीफ को US लीजन ऑफ मेरिट मेडल से नवाजा गया है और गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। क्या ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्ब ने इन ताल्लुकात में नई रूह फूंक दी है? सबसे पहले पाकिस्तान के तमाम बहन भाइयों को बहुत सलाम, दुआ और प्यार। अल्लाह ताला उनको अपनी ईमान में रखे। यकीनन जो कमांडर इन चीफ यहाँ पे तशरीफ लाए हैं उनकी वजह से एक नया जज्बा देखने में आ रहा है दोनों तरफ, पाकिस्तानी साइड पर भी और अमेरिकन साइड पर भी। आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले, दिन तो नहीं, कुछ साल, 2-3 साल पहले एक बड़ा नाखुशगवार वाक़या हुआ था जिसकी वजह से पाकिस्तान आर्मी और जो अमेरिकन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है उसके दरमियान बहुत सी गलत फहमियाँ पैदा हुई थी, नेटो की और पाकिस्तान आर्मी की। अब ऐसे लग रहा है कि वापस पाकिस्तानी फ़ौज और अमेरिकन मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो वो नाराज़गियाँ थी कुछ दूर होती हुई नज़र आ रही हैं। और उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो अमेरिका जो इस वक्त पाकिस्तान आर्मी काम कर रही है वो अमेरिका की सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ख़ुद पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और इसके लिए जो लाहे अमल है, जो हिकमत अमली है, उसकी कोई कोऑर्डिनेशन होनी बहुत ज़रूरी है दोनों साइड पर। और मेरे ख्याल में ये दौरा जो है इस लिहाज से बहुत कामयाब रहा है और अल्लाह करे कि इसके वही नताइज बरामद हों जो कि दोनों तरफ चाहते हैं, ख़ासकर पाकिस्तान की साइड पर। क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान की जो कुर्बानियाँ हैं इस सिलसिले में, ख़ासकर पाकिस्तान आर्मी की कुर्बानियाँ ज़रब-ए-अज़्ब में और उसके अलावा जो वहाँ पर जो जंग जारी है दहशतगर्दी के खिलाफ, वो अनपैरेलल हैं। किसी और मुल्क ने इतनी फ़ौजी जानें नहीं दी और ना ही इतनी सिविलियन जानें दी हैं जितनी पाकिस्तान ने दी। हम इस पे वापस आते हैं। मैं शहजाद चौधरी साहब को भी गुफ्तगू में शामिल करना चाहता हूँ। पाकिस्तान में शहजाद चौधरी साहब, जनरल राहील शरीफ के दौरे को कैसे देखा जा रहा है और तवक्कुआत क्या हैं इस दौरे से और ओवरऑल पाक अमरीका ताल्लुकात से? इस दौरे को पाकिस्तान में
بہت اچھے طریقے پہ رپورٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ سمجھ آ رہی ہے، اور یہ جو خبریں آ رہی ہیں اس سے پتہ چل رہا ہے کہ جنرل رحیل کا دورہ امریکہ کا بہت کامیاب رہا ہے، خصوصی طور پر اس کانٹیکسٹ میں جب آپ دیکھتے ہیں کہ امریکہ کا جو ابھی ڈپارچر ہے افغانستان سے وہ تقریباً ہونے جا رہا ہے دسمبر 2014 کے اندر، اور اس کے بعد کے آنے والے حالات کے اندر امریکہ باہر صورت کچھ افواج کے ساتھ یہاں رہے گا، اور اس کا انٹرسٹ افغانستان کی اسٹیبلٹی میں بہت زیادہ ہوگا۔ تو پاکستان کی افواج نے جو شمالی وزیرستان میں آپریشن شروع کیا ہے اس کے اتنے پازیٹیو فال آؤٹس ہیں اور اتنا پازیٹیو اس کا امپیکٹ ہے کہ جو افغانستان کے اندر امریکی فورسز کے کمانڈرز ہیں انہوں نے اب یہ سمجھنا شروع کر دیا اور انڈرسٹینڈ کرنا شروع کر دیا کہ جو افغانی کمپلیکس کو بہت زیادہ گروپ جو تھا جس سے بہت زیادہ ان کو خطرہ رہتا تھا اس کی افیکٹیوٹی میں کمی آئی۔ افغانستان اور پاکستان کے اندر سیاسی سطح کے اوپر بڑے اچھے تعلقات استوار ہونے جا رہے ہیں اور ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو رہی ہے، شروعات ہیں، امید کی جاتی ہے کہ اس کو اور بلڈ اپ کیا جائے گا۔ اور تیسرا یہ بھی یاد رکھیے کہ 2011 کے بہت مشکل وقت کے بعد جتنی بہتری ہم دیکھتے ہیں امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کے اندر وہ 2011 کے کانٹیکسٹ میں ہمیں اچھی سے اچھی ہی نظر آتی ہے۔ تو جب ہم امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کو دیکھتے ہیں اس تناظر میں کہ افغانستان بے شک ایک سیکورٹی پیراڈائم متعلق کرتا ہے جس میں تینوں ممالک جڑے ہوئے ہیں اور اپنے آپ کو فی الوقت بھی اسی طرز میں دیکھیں گے اور یہ دیکھیں گے کہ سیکورٹی کے جو انٹرسٹ ہیں تینوں سائڈس کے وہ کس طریقے سے میٹ ہوتے ہیں۔ جی آگے چل کے مجھے تینوں اس میں کس قسم کا پازیٹیو رول ادا کرتے ہیں۔ جی آگے چل کے مجھے یوں لگتا ہے کہ افغانستان کے اوپر بے شک امریکہ کی نظر رہے گی اور پاکستان کے ساتھ اس کے جو دیر پا تعلقات ہیں اس کا بھی وہ اس کا انٹرسٹ رہے گا۔ تو اس کانٹیکس میں اچھی شروعات ہیں، اس پہ بلڈ اپ کرنے کی ضرورت ہے اور امید کی جانی چاہیے کہ اس سے بہتری آئے گی اور بہتر تعلقات ہوتے ہیں۔ تو شہزاد چودھری صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ تعلقات اب آگے بڑھیں گے؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان نے ایک بہت ہی ڈیسائسو ایکشن لیا ہے اب نارتھ وزیرستان میں؟ اس سے پہلے پاکستان کی قربانیوں کو نظر انداز تو کوئی نہیں کرتا، لیکن ایک گلہ رہتا تھا، جہاں بھی پاکستان کی تعریف ہوتی تھی وہاں یہ ضرور کہہ دیا جاتا تھا کہ پاکستان حقانیز کے خلاف خاموش ہے، حقانیز کو سینکچوریز پاکستان میں حاصل ہیں اور پاکستانی افواج حقانیز کے خلاف نہیں جاتی۔ تو آپ کے خیال میں جو آپ نے ابھی تجزیہ پیش کیا ہے اس کی وجہ کیا یہ ہے کہ پاکستان نے فائنلی وہ ایک ایریا جو کہ محفوظ سمجھا جاتا تھا دہشت گردوں کے لیے، نارتھ وزیرستان، اس میں بھی دہشت گردوں کے خلاف کارروائی شروع کی؟ بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ دیکھیے بات یوں ہے کہ پاکستان پہلے بھی اسی جنگ کے اندر حصہ دے رہا تھا، قربانیاں دے رہا تھا، پاکستان کی افواج کے لوگ اپنی شہادتیں دے رہے تھے، لڑ رہے تھے، لیکن باہر صورت اتنے سارے فرنٹس اور کھلے ہوئے تھے اسی دہشت گردی کی جنگ میں کہ غالباً اس وقت تک جب تک ہم نے سوات اور باقی ایجنسیز کو کلیئر نہیں کیا، جنوبی وزیرستان کو کلیئر نہیں کیا، اور پھر وہ ایسا وقت آیا کہ شمالی وزیرستان کی باری آئی۔ تو بے شک کیونکہ امریکہ کی اپنی انٹینسٹی اپنی افغانستان کی جنگ کے اندر اتنی زیادہ تھی، اتنی شدت کے ساتھ وہ انوالو تھے کہ ان کا تو ریکوائرمنٹ یا جی چاہتا تھا کہ آج ہی پاکستان حملہ کر دے شمالی وزیرستان میں، لیکن پاکستان کو اپنے ٹائم لائن کے حساب سے پیچھے سے سویپ کرتے ہوئے تمام لوگوں کو یہاں سے نکالنا تھا، اور اب جب شمالی وزیرستان کا وہ وقت آیا تو وہ اس کو سکسیسفلی ہینڈل کیا گیا۔ میرا اپنا خیال یوں ہے کہ پاکستان اور افغانستان یا کہ اس کا تعلق انٹینسٹی آف بیٹل سے بھی ہے، یعنی 2010 2011 2012 میں امریکی افواج افغانستان میں بہت زیادہ انٹینس آپریشن میں انوالو تھی۔ اب جب وہ ایسا ایسا تھوڑا دوری اختیار کر رہی ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ ان کی اپنی سوچ بھی زیادہ آبجیکٹو ہوتی جا رہی ہے اور وہ بہتر طور پہ دیکھ پاتے ہیں کہ پاکستان نے کتنا اس کے اندر اپنی ایفرٹ لگائی، کتنی قربانیاں دی، اور اب تک، اور یہ یاد رکھیں کہ پاکستان کی جنگ تو ابھی باقی ہے، یعنی ہمارے اپنے شہروں میں، اپنے دیہاتوں میں، اپنے ایریاز کے اندر یہ اس جنگ کو ابھی فائٹ کرنا ہے، چاہے وہ مختلف لیول پہ ہوگی، مختلف طریقے سے فائٹ کی جائے گی، اس کے جو ٹولز ہوں گے وہ ڈفرینٹ ہوں گے، لیکن بات صورت ایک انسرجنسی کے جو ایلیمنٹ تھا اس کو بڑی حد تک بڑے اچھے طریقے سے پاکستان کے افواج نے کاؤنٹر کیا ہے۔ فیضان حق صاحب، ایک طرف راحیل شریف صاحب امریکہ میں پوری دنیا کو یہ یقین دلا رہے ہیں کہ پاکستان بلا تفریق دہشت گردوں کے خلاف فیصلہ کن جنگ لڑ رہا ہے، تو دوسری طرف افغان طالبان کے متعلق سرتاج عزیز صاحب سے منسوب مبینہ بیان آ گیا جس کی دفتر خارجہ اور خود سرتاج عزیز صاحب نے بھی تردید کی۔ کیا اس سے جنرل راحیل شریف کے دورے پر کوئی اثر پڑ سکتا ہے؟ جی اس پہ یقیناً اس دورے پر اثر پڑا ہوگا، کیونکہ وہ جو ان کا بیان جو تھا، ایک تو یہ کہ اس بیان کی حقیقت تو ہے یا نہیں ہے یہ تو الگ بات ہے، لیکن اس کی جو ٹائمنگ تھی
وہ اس سے زیادہ بری ٹائمنگ ہو نہیں سکتی تھی، کیونکہ بعض حلقوں میں تو اس کو ایسے لیا گیا کہ یہ ایک سوچی سمجھی طریقے سے یہ بات کی گئی تھی، اور میرا خیال ہے جہاں تک اس سے ایک بات واضح ہوتی ہے، کیونکہ ویسے بھی نواز شریف صاحب کی حکومت جو ہے وہ آج کل بہت تنقید کا نشانہ بنی ہوئی ہے، تو میں ان کو زیادہ تنقید نہیں کرنا چاہتا، لیکن ایک بات میں کہنا چاہوں گا کہ ایک وزیر خارجہ کا نہ ہونا، ایک پالیسی کا نہ رکھنا، اور بہت زیادہ جو ہے وہ ٹینشن میں اپنی حکمت عملی کو رکھنا جو ہے اس سے حکومت کی سبکی ہوئی ہے، پاکستان آرمی کی جو سبکی ہوئی، لیکن اس میں حکومت کی سب سے زیادہ سبکی ہوئی ہے، اور میرے خیال میں اس طرف توجہ دینی بہت ضروری ہے۔ پاکستان کی حکومت کو، کسی کی بھی حکومت ہو، ڈزنٹ میٹر کہ نواز شریف کی ہے کسی کی بھی ہے، تو یہ ایک کمزوری ظاہر ہوئی۔ اور اس میں ایک اور بات ہمیں نوٹ کرنی چاہیے کہ جو جنرل شریف ہیں، ان کی یہ جو وزٹ ہے یہ پریزیڈنٹ اوباما کی انڈیا کی وزٹ سے پہلے ہے، اور اس میں جب بھی پاکستانی کمانڈر ان چیف یا اس لیول کی کوئی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ریپرزینٹیو امریکہ یا کسی اور مغربی دنیا کی طاقتوں کے پاس جاتا ہے یا بات ہوتی ہے، تو اس میں ایک بات، کچھ انٹیلیجنس ایکسچینج ضرور ہوتی ہے، اور میرا خیال ہے جہاں تک میں حتمی طور پہ تو نہیں کہہ سکتا، لیکن جہاں تک میرا خیال ہے کہ ہندوستان کی انڈیا کی مداخلت بلوچستان میں اور پاکستان میں دہشت گردی میں انڈیا کی جو ایجنسیز ہیں ان کی انوالومنٹ، اور جو ابھی مشرقی سرحدوں پہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو تلخی رہی ہے، یہ انفارمیشن جو ہے ضرور پرووائڈ کی گئی ہوگی، اور جب پریزیڈنٹ اوباما انڈیا جائیں گے تو امریکن اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان سے کہا گیا ہوگا، ریکویسٹ کی گئی ہوگی کہ اس بات پر غور کریں۔ فیضان صاحب، آپ نے جو کہا ہے اس بارے میں تو ہم بھی وثوق سے نہیں کہہ سکتے، کیونکہ نہ ہی میڈیا کو اس بارے میں کوئی بریفنگ دی گئی ہے۔ جنرل راحیل شریف کا جو دورہ تھا امریکہ کا، یہاں امریکہ میں میڈیا سے ان کی گفتگو نہیں کرائی گئی، اور انہوں نے صرف پاکستان کی ایمبیسی میں ایک ڈنر میں پاکستانی جو ڈایاسپرا ہے یہاں پر اس سے اور کچھ پاکستانی جرنلسٹ سے بات چیت کی ہے۔ اس میں غیر ملکی اردو میڈیا کو مدعو نہیں کیا گیا تھا، اس لیے ہم اس بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن راحیل شریف صاحب سے منسوب ایک اور بھارت کے ساتھ ایک اور خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ بھارت کے ساتھ کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری پر فائرنگ کے تبادلے پر بھی انہوں نے بات کی، اور انہوں نے اس بارے میں جو بات چیت کی اسی بارے میں نے سرتاج عزیز صاحب سے بھی بات کی۔ پہلے ان کا جواب سن لیتے ہیں اور پھر آپ سے اس بارے میں پوچھتے ہیں۔ جی بہت اچھا۔ ظاہر ہے اگر دیکھیں نا، اگر آپ کی آرمی یہاں پہ کافی اسٹریچڈ ہے، اگر اس کو دوسری طرف توجہ دینا پڑتی ہے تو ظاہر ہے کہ اس سے اثر تو پڑتا ہے اس آپریشن پر۔ آرمی چیف نے ابھی امریکہ میں یہی بیان دیا تھا کہ، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ جو سیز فائر وائلیشن ہوئی ہے یہ زیادہ سیالکوٹ ایریا میں ہے، جہاں سے ہم نے یونٹس کو موو کیا تھا وزیرستان کی طرف، تو یہ وجہ خود میرا خیال ہے کہ چونکہ یہ پوری بین الاقوامی برادری کے انٹرسٹ میں ہے یہ آپریشن کامیاب ہو، تو اس میں اس مرحلے پر اس قسم کی ٹینشن جو ہے ایل او سی پر ویسے بھی اچھی نہیں ہوتی، اور اس وقت تو خاص طور پہ اچھی نہیں۔ شہزاد چودھری صاحب، سرتاج عزیز صاحب کی اسٹیٹمنٹ آپ نے بھی سن لی، وہ بھی کہتے ہیں کہ سیالکوٹ سیکٹر سے زیادہ تر جوانوں کو موو کیا گیا تھا آپریشن ضرب عضب کے لیے، اور وہیں پہ زیادہ تر وائلیشنز ہو رہی ہیں۔ یہ اس پر اپنی رائے دیجیے گا۔ اس کے ساتھ میں ایک اور بات بھی آپ سے جاننا چاہوں گا جس کا ذکر ابھی فیضان حق صاحب نے کیا، اور انہوں نے پراکسیز کا ذکر کیا اور کہا کہ انہوں نے یقیناً جنرل راحیل شریف نے بلوچستان میں غیر ملکی مداخلت پہ بات کی ہوگی۔ آپ چونکہ دفاعی تجزیہ کار بھی ہیں اور پاکستان کے جو اس وقت دفاعی معاملات ہیں ان پر بہت گہری نظر رکھتے ہیں، میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہ رہا ہوں اس حوالے سے کہ کیا واقعی پراکسیز ہیں؟ کیا واقعی یہ سب بات چیت درست ہے، یا پھر وہ مسلح گروپ جو کسی زمانے میں پراکسیز تھے وہ آج اسٹیٹ کو اپنے طور پر چیلنج کر رہے ہیں؟ ان ادر ورڈز، آر دے فنڈڈ اور آر دے ڈوئنگ اٹ انڈیپینڈنٹلی؟ دیکھیے، میں پہلی بات تو ایل او سی کی بات کر لیتے ہیں، اور بھارت کا کیا مقطع نظر ہے ایل او سی کو ایکٹیویٹ کرنے میں۔ اس کے اندر کچھ ان کے انٹرنل ڈائنامکس ہیں، ان کے وہ خود ابھی الیکشن میں بلکہ جا چکے ہیں 20 تاریخ سے کشمیر کے اندر، مقبوضہ کشمیر کے اندر، اور اس کے بعد بی جے پی 2-3 اسٹیٹ کو کیری کر چکی ہے، تو یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے وہ کشمیر کے اندر، مقبوضہ کشمیر کے اندر بھی وہ ایک
कम्युनल एंटी पाकिस्तान उस किस्म की सोच के साथ बीजेपी को लद्दाख और जम्मू के इलाके से कम से कम 44 नहीं तो कुछ इतनी सीटें मिल जाएं कि कुछ मिल मिला के तो किसी कोलिशन के अंदर आ सकें। और अगर खुद से नहीं आ सकते तो फिर वो आर्टिकल 370 का किस्सा है, वो दूसरी बात हो जाती है। लेकिन बाहर सूरत कुछ इस किस्म का इंटरनल पॉलिटिकल डायनामिक्स का एस्पेक्ट है जिसकी वजह से पाकिस्तान को प्रेशर में रखने की कोशिश है। दूसरा उनका ख्याल ये है कि शायद पाकिस्तान इंटरफेयर करने की कोशिश करे थ्रू, हमेशा एलिगेशन लगाते हैं कि पाकिस्तान जब भी मौजूदा कश्मीर में कुछ होने वाला होता है तो पाकिस्तान कुछ ऐसे लोगों को भिजवाता है या वहाँ से लोग एक्टिविस्ट जाते हैं, उससे मसाइल बढ़ते हैं। तो वो शायद पाकिस्तान को प्रेशर में रख के उस पॉसिबिलिटी को ही खत्म करना चाहता है। ये उनकी अपनी सोच हो सकती है, लेकिन उन्होंने बदकिस्मती से एक ऐसे इलाके को चुना है जो कि पाकिस्तान का सेटल्ड एरिया है, यानी ये इंटरनेशनल बॉर्डर है। एज फार एज पाकिस्तान इज कंसर्न ये हमारा रेगुलर एरिया है। यहाँ पर जब हमला होता है तो समझ है पाकिस्तान की सरजमीन पे हमला कर रहे हैं। ये खतरे की सबसे बड़ी अलामत है कि पाकिस्तान की सरजमीन पे हमला हो रहा है। ये एलओसी जिसको कभी थोड़ी बहुत फ्लेक्सिबिलिटी में देखा जा सकता था, ये एलओसी नहीं है, ये वर्किंग बाउंड्री है और इसकी यही सेंसिटिविटी है। अब आ जाते हैं प्रॉक्सीज की बात के ऊपर। देखिए प्रॉक्सीज तो जो पाकिस्तान के फॉर एग्जाम्पल 2 ग्रुप्स हैं इस वक्त। एक है मसूद मोहम्मद साहब जो कि बैठे हुए हैं अफगानिस्तान की साइड पे, और दूसरे मौलवी फजलुल्लाह हैं। और फिर उसके बाद हकीमुल्लाह महसूद के जो नंबर 2 थे लतीफुल्लाह महसूद, वो बल्कि वहां पर पकड़े गए बाय द अमेरिकन अफगान इंटेलिजेंस की के साथ मिले हुए थे और डॉलर बेशुमार उनके पास से मिले। पता ये चला कि उनको भारत वाले जो हैं वो अफगान इंटेलिजेंस के थ्रू उनको सपोर्ट कर रहे हैं। तो बदकिस्मती से ये मामला चलते रहे हैं। पाकिस्तान के खिलाफ जो ग्रुप, पाकिस्तान के जो लोग बाहर बैठे हैं अफगानिस्तान में, वो उनके हाथों में खेलते हैं और पाकिस्तान के लिए मुश्किलात खड़ी करते हैं। बलूचिस्तान पे पाकिस्तान का बहुत पुराना एक ये शिकायत रही है और ये हम सब जानते हैं, दुनिया भर में इसकी तस्वीर है। पता है कि बुक्तीज और मरीज जो हैं ये इनके बच्चे और इनके लीडर्स हैं आजकल के, वो सबसे सब काबुल में रखे गए। वहां पर उनका इंडिया के साथ दिल्ली में आना जाना था, बाहर के मुल्कों में मुलाकातें होती हैं, पैसा मिलता है। और इस तरह से बलूचिस्तान की नेशनलिस्ट मूवमेंट जो है उसको उन्होंने अभी तक अलाइव रखा हुआ है। ये भारत का इंटरेस्ट है। आप उनसे बात करें तो ये हमेशा कहते हैं कि मौजूदा कश्मीर के अंदर क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर एलिगेशन लगाते हैं तो कहते हैं इसका बदला हम भारत से लेता है बलूचिस्तान के अंदर। खुद कभी कभार इस चीज का जिक्र करते हैं। तो ये कहना कि ऐसी चीज नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ जहां तक पाकिस्तान का 1989 से पहले की जो एक पॉलिसी थी, या मैं समझता हूँ 2000 की बात कर ले, जब जनरल मुशर्रफ ने ये अनाउंस किया, तकरीर की और ये कहा कि पाकिस्तान विल क्लोज ऑल पॉसिबल रूट्स इनटू कश्मीर। ये याद रखिए कि कश्मीर की मौजूदा कश्मीर की जो जद्दोजहद है वो एक बना जद्दोजहद है जिसका यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर रेकग्निशन है। तो उनके यहाँ जब वो लोग अपने फ्रीडम की बात करते हैं, उस हक की बात करते हैं कि वो फैसला कर सकें तो किस तरीके से अपनी जिंदगी गुजारना चाहते हैं, तो उनका बोनाफाइड हक है, उनको वो हक डिनाई नहीं किया जा सकता। और लेकिन पाकिस्तान का ये कोशिश है और ये इन्होंने भारत ने भी इस चीज को एक्सेप्ट किया और एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान ने 2003 के बाद से कभी ऐसा नहीं हुआ। बजाय इसके एक तरफ 2008 का मसला आया, इसने मसाइल बहुत सारे खड़े किए, पाकिस्तान मुंबई वाला जो केस था, उसके अलावा पाकिस्तान ने बिल्कुल ड्राई आउट कर दिया और अपनी सरहद पे इतनी फौजें खड़ी कर दी, यहाँ से किसी को परमिट नहीं किया आउटसाइड पे जाने के लिए। इनके अपने ही लोग हैं जो कि यहाँ पर हमारे साइड पे भी एक कश्मीर है जिसका तो सब जानते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि प्रॉक्सीज की बात तो की जाती है। जी, अगर मैं यहाँ पे ये ऐड कर दूं कि जैसे आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने बहुत सीरियस इक़दामात किए इंडिया के बॉर्डर के पार लोगों को ना जाने देने के लिए, उनको रोकने के लिए, लेकिन अभी भी पाकिस्तान के इलाकों में ऐसे बहुत से अफराद जो कि पहले कश्मीर का जो नाम नहाद जहाद है या सो कॉल्ड जहाद है, नाम नहाद नहीं, सो कॉल्ड जहाद जिसको ये कहते हैं, उसमें शामिल रहे। यानी ये पाकिस्तान से जाकर वहाँ पर एज फ्रीडम फाइटर्स कश्मीर में लड़ते रहे और आज वो पाकिस्तान की सरहदों के अंदर हैं, पाकिस्तान में मौजूद हैं और वो अभी भी इसके लिए प्रीच कर रहे हैं, वो अभी भी इसके लिए जलसे करते हैं। और हाफिज सईद साहब का नाम ढका छुपा नहीं है। ही इज नॉमिनेटेड इन। मैं छोटा सा अर्ज कर दूं आपको, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ कि भारत के अंदर क्या इस किस्म के ग्रुप्स नहीं हैं जो कि वहां पे ये तकरीरें करते हैं कि पाकिस्तान का वजूद ही गलत है,
तो क्या वो ये नहीं कहते कि जो पाकिस्तान का जो कश्मीर है वो दरअसल हिंदुस्तान का कश्मीर है? यानी इस किस्म के ग्रुप्स की जो कि नॉन गवर्नमेंटल पोजीशन से अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं, तो हमें ये कहा जाना कि तकारीर क्यों होती है? क्या हमें ये नहीं पता कि मुंबई के अंदर जो शिवसेना है वो किस किस्म की बातचीज करती है? पाकिस्तान के आर्टिस्ट को काम नहीं करने दिया जाता। शहजाद साहब माजरत कता कलामी माफ, अगली जो क्वेश्चन है उनकी तरफ बढ़ते हैं। मैंने सरताज अजीज साहब से अफगानिस्तान और पाकिस्तान के रिलेशंस पे भी बात की और उनसे पूछा कि अफगानिस्तान के नौ मुंतखब सदर डॉक्टर अशरफ गनी के दौरा पाकिस्तान को बहुत अहमियत दी गई है और ये कहा गया है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान में ताल्लुकात के एक नए दौर का आगाज़ होगा। इस बारे में सरताज अजीज साहब से जब बात की तो उन्होंने क्या कमेंट्स दिए, आइए सुनते हैं और फिर मैं वापस आपके पास आता हूँ। जाहिर है कि हम तो हमारी जब से हुकूमत आई है हम यही कोशिश कर रहे हैं कि ताल्लुकात भी बेहतर हो और इसमें दोनों ममालिक के दरमियान इक़्तिसादी ताल्लुकात भी, सियासी भी और सिक्योरिटी के लिहाज से सब मामलात पे काम आगे बढ़े। तो नई हुकूमत जब से आई है तो इस सफ़र पे अमल हो रहा है, क्योंकि अशरफ गनी साहब ने खुद ये ऐलान किया कि हम जो पिछली टेन्योर था जिसमें ब्लेम गेम थी और लैक ऑफ ट्रस्ट था, उससे आगे चलकर ट्रस्ट रिस्टोर करना चाहते हैं और मल्टी डायमेंशनल रिलेशनशिप डेवलप करना चाहते हैं एक 5 साल पर्सपेक्टिव में, कि 5 साल के बाद हमें ताल्लुकात और इक़्तिसादी मामलात कहाँ देखते हैं। तो इस फ्रेमवर्क में वो यहाँ आए थे और खुदा का शुक्र है कि दौरा बहुत कामयाब रहा और कम से कम मेरी तवक्कुआत से ज़्यादा यूजफुल रहा। इसमें जो पहली बात थी ज़ाहिर है वो यही थी कि हमारा जो इस्लामिक एजेंडा है उस पर पहले भी काम हो रहा था, लेकिन हमने उसको इस दफ़ा रैप अप किया एक तरीके से और बहुत से फैसले हुए। उनका फाइनेंस मिनिस्टर 2 दिन पहले आ गए थे और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर के साथ उनकी गुफ्तगू हुई और मिनट्स पे सिग्नेचर भी हुए और वो उन्होंने खुद कहा कि जो हमारे पेंडिंग मामला 10 साल से थे ट्रांजिट ट्रेड के और बेशुमार चीज़ों के, वो इन 3 दिनों में हल हो गए। तो वो अब हमारे इक़्तिसादी ताल्लुकात में इंशाल्लाह बहुत जल्दी बेहतरी आएगी। उसमें कनेक्टिविटी शामिल है, बिजली भी शामिल है, मुख्तलिफ किस्म के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो भी उसमें शामिल हैं, तो वो अच्छा पैकेज है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट इशू था वो था सिक्योरिटी का, और उसमें जाहिर है कि ये हमारा बॉर्डर जो है अफगान पाकिस्तान बॉर्डर ये बहुत पोरस है और लोग आते जाते हैं, हर किस्म के लोग हैं उसमें, इंतहा पसंद भी हैं, कोई क्रिमिनल एलिमेंट्स भी हैं, ड्रग स्मगलर्स भी हैं और वैसे भी जो मुख्तलिफ वहाँ से टिम्बर स्मगल होता है, मार्बल स्मगल होता है, वो भी फायरिंग करते हैं अपने लोगों को कवर देने के लिए और उससे काफ़ी मुसीबत पैदा होती है। और फिर यहाँ से जो दहशतगर्द उधर गए हैं या इंतहा पसंद, वो जब पाकिस्तान पे हमला करते हैं उसके जवाब जाता है वो भी। तो इस पर काफ़ी तफसील से बात हुई और हमने मैकेनिज्म एग्री किए कि जब भी कोई ऐसा मसला हो तो वो पहले ग्राउंड लेवल पर जो लोकल कमांडर्स हैं वो, फिर हायर कमांडर्स, फिर इंटेलिजेंस लेवल पर, फिर सिक्योरिटी लेवल पे, फिर पॉलिटिकल लेवल पे। तो ये जो निज़ाम अब चलेगा और उसमें बॉर्डर मैनेजमेंट के लिए एक स्टैंडिंग ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स हैं वो भी हमने एक्सचेंज किए हैं और मेरा ख्याल है कि अगले 2-3 हफ्ते में वो फाइनलाइज हो जाएंगे। उसके बाद जो अगला इशू था मजमूरी तौर पर वो ये था कि हम दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान अपनी सरजमीन इस्तेमाल नहीं करने देगा किसी और के खिलाफ और अफगानिस्तान अपनी सरजमीन इस्तेमाल करने नहीं देगा। अब ये बहुत अहम फैसला है और चूंकि हमने ज़रब कामयाबी से आखिरी मराहल में है तो हम अब इस फैसले पे अमल करने के नज़दीक हैं और उधर से मेरा ख्याल है कि अफगानिस्तान भी यही कोशिश अब शुरू हो चुकी है कि वहाँ से भी कोई न कोई हमारे ऊपर हमला ना करे। तो ये इसमें कुछ टाइम लगेगा लेकिन ये बहुत अहम फैसला है जिससे कि मामला आगे बढ़ेगा। बीजिंग में कॉन्फ्रेंस हुई थी हार्ट ऑफ एशिया की इस्तांबुल प्रोसेस, उसमें यही कहा था कि अब अफगानिस्तान लेड और अफगानिस्तान ओन्ड रिकन्सिलेशन प्रोसेस शुरू होना चाहिए और तमाम ममालिक जो कर सकते हैं उसमें वो ज़रूर मदद करें। तो वो अभी हमने इसको रिट्रेट किया, एक तरह का दोहराया दोबारा कि आप जब भी ये प्रोसेस शुरू करें हम कर सकते हैं। उसमें ज़ाहिर है कि हम कंट्रोल तो उनको नहीं करते लेकिन थोड़ा बहुत जो असर है हम कहेंगे कि बातचीत होनी चाहिए। तो ये रेंज था इशूज़ का और तमाम पे बड़े अच्छे माहौल में, बड़े खुशगवार माहौल में, और इसके तमाम मेरे ख्याल है पाकिस्तान में लोगों की तवक्को यही थी क्योंकि दोनों तरफ अवाम की तवक्कुआत जो हैं वो यही है कि हम इंसान मुल्क हैं, इतना हमारे तारीखी कल्चरल और जोग्राफिकल ताल्लुकात हैं, तो इसमें गलतफहमी और ये मिसट्रस्ट नहीं होना चाहिए। तो आने वाले दिनों में इंशाल्लाह इसका अच्छा नतीजा निकले।
جی آپ نے سرتاج عزیز صاحب کو سنا. ایک تو یہ کہ 5 سال کے ٹائم فریم میں ان تعلقات کو دیکھا جا رہا ہے کہ آج سے 5 سال بعد ہم کہاں کھڑے ہوں گے, یہ بہت اچھی بات تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ جو کنیکشنز اسٹیبلش کیے جا رہے ہیں کراس بارڈر ٹیررزم کو روکنے کے لیے, یعنی جو لوکل کمانڈرز ہیں وہ ہائر کمانڈرز, اس کے بعد انٹیلیجنس اور پولیٹیکل لیول پہ بھی, تو اس کا ایک فائدہ تو یہ بھی ہوتا نظر آتا ہے کہ اس سے جو کراس فائرنگ کے معاملات تھے افغانستان اور پاکستان کی فورسز کے درمیان, ان کو روکنے میں, ان کے سدباب میں اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. فیضان حق صاحب, کیا امریکہ واپس اگر بھارت کی طرف آئیں, لیکن اس سے پہلے افغانستان کی طرف ہی میں آتا ہوں, اور افغانستان سے متعلق ہی یہ اگر بات کی جائے کہ اب چونکہ صدر حامد کرزائی نہیں ہیں, صدر حامد کرزائی کی انتظامیہ کی پاکستانی انتظامیہ کے ساتھ تعلقات کچھ زیادہ اچھے نہیں تھے, بلکہ انہوں نے حال ہی میں ایک انٹرویو دیا ریڈیو مشل کو اور کہا کہ طالبان انسرجنسی ختم نہ ہونے کی وجہ امریکہ اور پاکستان ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ نئی ایڈمنسٹریشن آنے کے باعث پاکستان اور افغانستان کے تعلقات بدل سکتے ہیں؟ جی میرا خیال میں فرق پڑے گا, کیونکہ آپ کو جیسے معلوم ہے کہ جو نئے پریزیڈنٹ جنہوں نے وزٹ کیا اسلام آباد, اور عبداللہ جو ہیں جو ان کے ساتھ پاور شیئرنگ فارمولے پہ کام کر رہے ہیں, وہ سمجھے جاتے ہیں کہ وہ شاید انڈیا کے لیے زیادہ احساس رکھتے ہیں پاکستان کی نسبت. تو ایک بیلنس جو ہے وہ افغانستان میں ہے, مگر یہ بیلنس جو ہے یہ بیلنس رہے گا یا نہیں رہے گا یہ افغانستان کے اندرونی معاملات پہ منحصر ہے. لیکن یہ ایک, جیسے آپ نے کہا, یہ بہت خوش آئند بات ہے کہ 5 سال کی بات ہو رہی ہے, اور میرے خیال میں ایسے ہی کچھ ہمیں امید ہے کہ انڈیا کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ جو پراکسی وار جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا, اور یہ کہ تم ہمیں مارو گے تو ہم تمہیں ماریں گے, یہ جو ذہنیت ہے اس سے ماورا ہو یہ کر ختم ہونی چاہیے یقیناً, اور خطے کی سیکیورٹی کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ لڑائی جھگڑا ختم ہو اور تمام ممالک مل کے خطے کی سیکیورٹی کے لیے کام کریں. شہزاد چودھری صاحب, 2014 کے بعد افغانستان میں امریکی لڑاکا فوجیں نہیں رہیں گی. آنے والے وقت کے لیے پاکستان اور افغانستان کو اس مشترکہ چیلنج کے خاتمے کے لیے کیا حکمت عملی اپنانی چاہیے؟ میرا خیال ہے سب سے بڑی تبدیلی آئی ہے وہ مسٹرسٹ جو تھا اس کو کم کرنے میں مدد ملی ہے. کارزائی صاحب کا جیسا نے ذکر کیا کہ وہ نہ امریکہ پہ یقین رکھتے تھے نہ وہ پاکستان پہ یقین رکھتے تھے, اور اپنی فرسٹریشن کا اظہار گاہے وہ کرتے رہتے تھے بدقسمتی سے, جو کہ صرف ریاستوں کے معاملات میں خرابی کا باعث بنتے تھے. تو ایک نیا صدر, ایک نیا گورنمنٹ, ایک نئی ایڈمنسٹریشن, ایک نئی ہوپ اور ایک نئے پرومس کے ساتھ آئی ہے. میرا خیال ہے یہ ایک بڑا خوش آئند ہے. پاکستان مل کے افغانستان کے ساتھ چلے گا, اور یہ جو پچھلا دورہ تھا افغانستان کا اس نے خصوصی طور پر یہ ثابت کیا اور یہ دکھایا کہ دونوں ملک واقعی میں ایک نئے چیپٹر کے طور پہ اس ریلیشن شپ کو لے کے آگے چلنے کی کوشش کر رہا ہے. مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ یہ اس لیے کر پائیں گے کیونکہ دونوں کی بقا اس اچھے رشتے کے اندر ہے, اور اگر یہ اچھا رشتہ انشور کرائیں گے تو پھر یہ یقین ہوگا کہ اگر افغانستان اسٹیبل ہے تو پاکستان کو بھی فوائد ملتے ہیں, پاکستان اسٹیبل ہے تو افغانستان کو فائدے ملتے ہیں, اور پھر یہ ہب بنتا ہے اس ٹریڈ روٹس کا اور انرجی روٹس کا جو کہ سینٹرل ایشیا سے نکلتے ہیں, جو کہ ساؤتھ ویسٹ ایشیا سے نکلتے ہیں, اور اوپر دنیا میں پھیلائے جا سکتے ہیں. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ بہت ہی خوش آئند ہے, بہت پرومسنگ ہے. بے شک اس میں بہت ایفرٹ لگے گی, ایک کنٹینیوس ایفرٹ لگے گی, اور پاکستان کے اندر پولیٹیکل اسٹیبلٹی ایک بڑی کی ایلیمنٹ ہے جو کہ اس گورنمنٹ کو, کسی بھی گورنمنٹ کو وہ موقع دے کہ وہ اپنا آئیز آن دا بال رکھ سکے, اور آئی آن دا بال رکھے گی اس ریلیشن کے اندر تو دیکھے گی کہ اس سے پھر اور بہتری کی امیدیں بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اچھے دن پاکستان کے لیے اور افغانستان کے لیے آنے والے ہیں. مجھے تو بہت ایک پرومسنگ مومنٹ لگتا ہے. صرف ضرورت اس چیز کی ہے کہ دونوں سائڈ سے حکومتیں اپنی نیتوں کو ٹھیک رکھیں. بھارت اور افغانستان میں شہزاد چودھری صاحب, تھینک یو ویری مچ, تھینک یو فار یور ٹائم. آپ کا بہت شکریہ. فیضان حق صاحب, آپ کا بہت شکریہ. ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہو رہا ہے. آپ دونوں مہمانوں نے ہمارے پروگرام میں گفتگو کی, آپ کا بہت شکریہ ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. محمد عاطف کو وائس آف امریکہ کے واشنگٹن اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے. اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.